औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कल की क्लास सुन ली होगी और आज की क्लास की तैयारी करके पीडीएफ से अपनी हार्ड कॉपीज लेके बैठे होंगे आप लोग। और कल से इंशाल्लाह एग्ज़ाम्स हैं आपके, जो 1.5 मंथ से पेंडिंग जा रहे थे, तो उम्मीद है कि उसकी भी तैयारी और पढ़ाई अच्छी सी हो रही होगी। फॉर्मेट मैंने आपको बता दिया एग्जाम्स का, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आई होप कि आप सब उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर लेंगे। कल हमने अपनी जो बाबुल मसाजिद है उसकी हाफ जो सेक्शन था वो किया था, तकरीबन हदीस नंबर 201 तक हमने किया था। 7 हदीसें कल की थी, इंशाल्लाह आज हम 8 हदीसें बाकी की करेंगे। और छोटी हदीसें हैं, कल की तरह ही हैं, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं है, सिंपल अहादीस हैं। सो इंशाल्लाह आज हम ये 8 अहादीस करके और हमारा जो सेक्शन है ये जो चैप्टर है बाबुल मसाजिद का वो फिनिश हो जाएगा इंशाल्लाह आज। सो स्टार्ट कर लेते हैं हम। हदीस नंबर 202 पे आ जाएं आप लोग। जस्ट अ सेकेंड। एक सेकेंड रुके, मैं ज़रा सेटिंग सही कर दूं। जी। हदीस नंबर, आप लोगों को ऊपर से हदीस पूरी नज़र आ रही है? आधा कोई सेक्शन कट तो नहीं रहा स्क्रीन का? मुझे टेक्स्ट में बताइएगा लिख के। स्क्रीन पूरी नजर आ रही है? कोई सेक्शन आपका ऊपर से कटा हुआ तो नहीं आ रहा, ब्लैंक तो नहीं आ रहा? ये देखिए। ठीक है, फुल नजर आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक हो गया। अच्छा जी, हदीस नंबर 202 पे आ जाएं हम आज इंशाल्लाह। 202 से हम स्टार्ट करते हैं। 209 टोटल इसमें हदीसें हैं। 202 नंबर जो है वो हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं कि ग़ज़वा खंदक के रोज़ हज़रत साद रजी अल्लाह ताला अन्हो ज़ख्मी हुए थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए मस्जिद में खैमा लगवा दिया था ताकि करीब से इनकी तीमारदारी बआसानी कर सकें। हदीस जो है वो मुतफ़क्कुन अलैह है, बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। और अगेन जो हम ये जितनी भी अहादीस कल और आज के इस बाब के अंदर पढ़ रहे हैं क्लासेस के अंदर, वो हमें एक तो हमने कल जो है वो मस्जिद और मुसल्ला के बीच में फ़र्क पड़ा था, और हमने ये बात की थी कि प्राइमरी जो हदीस हैं ये मस्जिद के ऊपर अप्लाई होती हैं, लेकिन मुसल्ला के ऊपर इतनी स्ट्रिक्टली अप्लाई नहीं होंगी। लेकिन हमने ये भी बात की थी कि कुछ कंट्रीज़ ऐसे होते हैं, जैसे नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, जहाँ पर मुसलमान जो भी ये मस्जिद के नाम पे जगह लेते हैं वो वक्फ नहीं होती, या वहाँ पर 5 टाइम्स अ डे सब लोगों के लिए खुला नहीं होता, वहाँ पास पास का सिस्टम होता है क्योंकि सिक्योरिटी इश्यूज होते हैं। तो ऐसी केसेस में जो वो मुसल्ला हैं उनको भी हम मस्जिद की रूलिंग ही देंगे। और ये जितनी अहादीस हैं इनका पर्पज़ ये है कि आपको पता चले कि मस्जिद में कौन कौन से काम करना जायज़ है और कौन कौन से काम करना मना है। ठीक हो गया? क्योंकि वैसे तो हमें पता है कि नमाज और लेक्चर्स और इन चीज़ों के लिए मस्जिद यूज़ होती है, दीनी लेक्चर्स जो होते हैं, लेकिन इसके अलावा और क्या क्या काम मस्जिद से लिए जा सकते हैं, कौन कौन सी चीज़ों के लिए प्रेमिसेस परमिसिबल है यूज़ करना, वो हम इन अहादीस से समझ रहे हैं। तो ये जो हदीस है, इससे हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये कि जो साद बिन मुआज रजी अल्लाह ताला अन्हो थे, ये औस जो कबीला था इसके लीडर थे, इसके सरदार थे। और ग़ज़वा खंदक के मौके पे हुआ ये था कि इनको तीर लगा था, और तीर जो लगा था उससे ब्लीडिंग डायरेक्ट जो है वो ब्लड वेसल के अंदर लगा था, और उससे ब्लीडिंग इनको बहुत ज़्यादा हो रही थी। और जब ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही थी तो उस वक्त इनका बिल्कुल इस वर्ज पे थे ये कि ब्लीड कर करके ये इंतकाल कर जाएं, शहीद हो जाएं। लेकिन ये कि उस वक्त उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि वो चाहते थे कि जो बनु कुरैज़ा जो थे या जो ज्यूज़ थे उनका वो हशर देखना चाहते थे उन, क्योंकि ऑब्वियसली ग़ज़वा खंदक या ग़ज़वा अहज़ाब जो है उसके अंदर ज्यूज़ ने मुसलमानों के अगेंस्ट पूरी कॉन्स्पिरेसी की थी, और उसके हिसाब से इन्होंने बाकी अपने सारे ट्राइब्स को मिलाकर अपने साथ और फिर हमला किया था। और फिर जो हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे, वो क्योंकि फ़ारिस के रहने वाले थे, जो कि पर्शिया है, तो उन्होंने एक तजवीज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश की थी कि शहर के इर्द गिर्द जो है वो खंदक खोद दी जाए। और काफ़ी गहरी जो है वो खंदक जब पूरे शहर के गिर्द खोदी गई थी तो उसमें तकरीबन 25 दिन तक ये जो मुहासरा था, यानी जो जो ट्राइब्स थे जितने भी कुफार मक्का और जो ज्यूज़ थे, इन्होंने मिल के मुसलमानों पर अटैक किया था मदीना के ऊपर। और वो फिर तकरीबन 25 दिन तक उन्होंने मुहासरा शहर का जारी रखा, लेकिन खंदक को वो क्रॉस करने या बैटल को प्रॉपरली इंस्टिगेट करने में नाकाम रहे थे। सो ये जो सहाबी थे इन्होंने अल्लाह
تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ میں جو ان کا بنو قریظہ ہے اس کا انجام دیکھنا چاہتا ہوں، اور پھر ساری وہ ایک پوری سچویشن ہے، ایک پوری سٹوری ہے، وہ سیرہ کے اندر آپ کو مل جائے گی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو جو ہے وہ جو ساری سچویشن جب وائنڈ اپ ہوئی تھی اور یہ پھر واپس ناکام اور ناکارہ ہو کے چلے گئے تھے، تو بنو قریظہ والے جو ہیں ان کو پھر سزا کے طور پہ ان کے جو مرد تھے ان کو مار دیا گیا تھا، قتل کر دیا گیا تھا، کیونکہ انہوں نے ایک تو بے ایمانی کی تھی، اپنے جو معاہدہ تھا اس کو توڑا تھا، اور پلس یہ کہ انہوں نے پھر باقی لوگوں کو بھی اپنے ساتھ ملا کے مسلمانوں کو بڑا ہیوی نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی۔ تو جب جو ان کا جو جیوز تھے، جو بنو قریظہ والے تھے، ان کو فائنلی جو ان کی ایگزیکیوشن تھی وہ ہو گئی تھی، تو پھر اس کے بعد یہ جو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کی دوبارہ سے بلیڈنگ سٹارٹ ہو گئی تھی، اور یہ غزوہ خندق کے تقریباً 1 مہینے کے بعد پھر انتقال کر گئے تھے بلیڈنگ کی وجہ سے۔ ٹھیک ہو گیا، سو یہ اس ٹائم کی ساری سچویشن ہے کہ جب ان کو تیر لگا تھا اور اس طرح بلیڈنگ ہو رہی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جو خیمہ تھا وہ مسجد کے اندر، یعنی ان کا جو ریسٹنگ ایریا تھا یا جہاں پر ان کی تیمارداری ہونی تھی، وہ مسجد کے اندر خیمہ لگا دیا گیا تھا۔ اور اس کی ریزن یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ جو اوبیسلی صحابہ کرام جو تھے وہ اس وقت سارے جنگ کی سچویشن میں مصروف تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ جب مسجد میں خیمہ ہوگا تو وزٹرز بھی دیکھتے رہیں گے اور تیمارداری بھی ہوتی رہے گی، اور بجائے اس کے کہ ان کو شہر کے کسی ایسے سائڈ والے حصے پہ لے جا کے اور وہاں پر ایڈمٹ کر دیں کسی جگہ پر جہاں پر ان کو جو حضرت سعد ہیں ان کو بھی خبر نہ ہو کہ کیا ہو رہا ہے جنگ میں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہ پتہ چلے کہ جو صحابہ ہیں جو زخمی ہو گئے ہیں ان کے کیا حالات ہیں، لہٰذا ان کو قریب رکھا گیا تھا۔ سو اس سے ہمیں رولنگ یہ پتہ چلتی ہے کہ پہلی چیز تو یہ کہ جو بیمار اگر ہو گیا ہے، کوئی اس طرح کی وار کا سین ہے یا کوئی سچویشن ایمرجنسی اس طرح کی ہے، اسپیشلی دیکھیں شہروں کے اندر ہمارے پاس چیزیں، ایمبولینسز بھی ہیں، شہروں کے اندر ہمارے پاس ہاسپٹلز بھی ہیں، شہروں کے اندر جو ہے وہ لائف ڈفرینٹ ہے ورسز جو obviously کوئی قصبے ہیں، دیہات ہیں، چھوٹے شہر ہیں جہاں پر اتنا قریب میں ملٹیپل ہاسپٹلز اویلیبل نہیں ہیں، یا وہاں پر اسپیشلی جو چھوٹے دور دراز، اگر آپ کبھی ناردرن ایریاز والی سائڈ پہ چلے جائیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ دور دور پہاڑوں پر گھر بنے ہوئے ہیں، یا ایون چولستان ڈیزرٹ یا بہت سارے ایسے ایریاز ہیں، ایون موٹر وے سے جب ہم ٹریول کرتے ہیں یا کسی ہائی وے سے ٹریول کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ راستے میں بہت ساری ایسی جگہیں آتی ہیں جہاں چھوٹی چھوٹی بستیاں ہوتی ہیں، اور ان بستیوں کے اندر پھر ایک آدھا مسجد ہوتی ہے یا دور کہیں مسجد ہوتی ہے اس طرح۔ تو ایسی جگہوں پہ کیونکہ فیسلٹیز اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہیں، لہٰذا ایسی جگہوں پہ مسجد کو ان چیزوں کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے کہ اگر کوئی شخص بیمار ہے اور اس کی تیمارداری کرنی ہے اور ڈاکٹر کا گھر مسجد کے قریب ہے، اس طرح کی سچویشن کوئی ہوگی، تو ایسی سچویشن میں مسجد کے اندر مریض کو رکھا جا سکتا ہے۔ obviously اس کی باقی ساری صفائی ستھرائی اور باقی چیزوں کا خیال رکھا جائے گا، لیکن یہ کہ اس میں پرمسیبلٹی آ جاتی ہے کہ ایسی سچویشن میں جب ضرورت ہو تو کسی مریض کو مسجد کے اندر رکھا جا سکتا ہے، یا اگر کوئی جنگ ہے یا کوئی اس قسم کی سچویشن ہوگی ہے تو انجرڈ لوگ جو ہیں جن کو مرہم پٹی کرنے کی ضرورت ہے، جن کو ٹیمپرری فرسٹ ایڈ دینے کی ضرورت ہے، ان کو بھی لا کے مسجد کے اندر یہ ٹریٹمنٹ دیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے ہمیں ایک اور چیز یہ پتہ چلتی ہے کہ جو ٹریولر ہے، اگر کوئی ایسا شخص ہے جو اس جگہ کا رہنے والا نہ ہو اور وہ کہیں سے آیا ہے اور وہ دور سے اس کے پاس، اب اگین وہی بات ہے کہ اب ہمارے پاس ہوٹلز آ گئے ہیں، ہمارے پاس سرائے آ گئے ہیں، مہمان خانے بہت سارے ہیں، لیکن یہ ان جگہوں کی بہت ساری دنیا میں ایسی جگہیں ابھی بھی ہیں جہاں پر اس قسم کی فیسلٹیز نہیں ہیں، یعنی بالکل ہی وہ آپ سمجھیں کہ ابھی ابھی بھی وہ پرانے زمانے کی لائف وہاں پر گزار رہے ہیں۔ تو ایسی سچویشن میں کوئی اگر دور سے سفر کر کے آیا ہے شخص اور اس کے اسٹے کرنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، یا کوئی ایسا مسافر ہے جو جس کا کوئی جاننے والا نہیں ہے اس شہر میں، اور پلس یہ کہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مسافر کی جیب کٹ جاتی ہے اور اس کے پاس پیسے ہی نہیں ہوتے اسٹے کرنے کے، تو ایسی سچویشن میں مسجد جو ہے اس کے اندر وہ ایٹ لیسٹ اپنی رات بسر کر سکتا ہے، وہ وہاں جائز ہے، پرووائڈیڈ obviously کیونکہ ہم نے آج کل کے زمانے میں یہ چیزیں بھی دیکھنی ہیں کہ کوئی خدا نخواستہ کوئی غلط انسان نہ ہو جو مسجد میں کسی غلط ارادے سے آیا ہو، کوئی نقصان پہنچانا چاہتا ہو، مسلمانوں کو نقصان پہنچانا چاہتا ہو، تو مسجد کی جو ایڈمن ہے، ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے، وہ پھر ان چیزوں کا خیال رکھتی ہے، لیکن اسلامی طور پہ اگر کوئی ایسا شخص ہے تو وہ مسجد میں رات رات بسر کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، تو یہ حدیث نمبر 202 ہے ہمارے پاس۔ حدیث نمبر 203 جو ہے وہ ہمارے پاس آ جاتی ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، یہ روایت کرتی ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے پردہ بنے ہوئے تھے اور میں حبشیوں کے کھیل کو دیکھ رہی تھی جو وہ مسجد میں کھیل رہے تھے۔ یہ طویل حدیث کا حصہ ہے، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے بیسیکلی، اور یہ ہم سب نے بچپن سے ہی یہ سنا ہوا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کیونکہ ینگ تھی تو ان کو شوق تھا کھیل
کودنے کا اور گیمس کا اور دیکھنے کا. تو لہٰذا یہ حدیث ہم سب نے بچپن سے ہی یہ سنی ہوئی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان کو اپنی جیسے آپ سمجھیں کہ اپنے آپ کو اسکرین بنا کے یعنی آگے کھڑے ہو کے اور وہ پیچھے سے ان کے جھانک کے جو یہ سارا ایونٹ تھا وہ دیکھ رہی تھی. تو بیسیکلی یہ سچویشن یہ تھی کہ عید کا موقع تھا اور مسجد کے احاطے کے اندر یہ جو حبشی ہوتے ہیں ایتھوپینز جو ہوتے ہیں یہ اپنا جو ڈھال ہوتی ہے جس کو آئی تھنک جو شیلڈ کہلاتی ہے, سورڈ اور شیلڈ جیسے ہوتا ہے, تلوار اور ڈھال ہوتی ہے, اس طرح ڈھال اور سپیئرز یعنی نیزے کے ساتھ وہ اپنے کرتب پیش کر رہے تھے. جیسے مختلف ہم دیکھتے ہیں کہ سرکس والے جو لوگ ہوتے ہیں یا جو ایکروبیٹس ہوتے ہیں اس قسم کے وہ اپنے کرتب مختلف قسم کے شو کرتے ہیں. تو یہ عید کا دن تھا اور وہ پھر آئے ہوئے تھے اور کیونکہ سیلیبریشن کا ایک ٹائم تھا اور خوشی کا انجوائے کرنے کا ٹائم تھا, تو اس ٹائم پہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کیونکہ ان کا حجرہ جو ہے وہ مسجد کے ساتھ ہی تھا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو وہ آگے کھڑے ہوئے تھے اور ان کے پیچھے سے وہ چھپ کے وہ سارا جو گیم تھا جو سپیئرز کا ایک کرتب ہو رہا تھا ڈھالوں کے ساتھ شیلڈز کے ساتھ وہ دیکھ رہی تھی. ٹھیک ہو گیا. تو پہلی چیز تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے, اس سے ہمیں پرائمری چیز جو اس حدیث سے مل رہی ہے وہ کیا ہے. رولنگز ہم آگے اگلے پیج پہ دیکھتے ہیں, لیکن پرائمری چیز ہمیں اس سے یہ پتہ چل رہی ہے کہ کچھ سرٹن گیمز جو ہیں وہ یا سرٹن ایکٹیویٹیز جو اس قسم کی گیم سے ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز ہیں وہ مسجد میں الاؤڈ ہیں. اب اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں وہ ہم آگے دیکھتے ہیں. پہلی چیز تو ہمیں اس حدیث سے یہ پتہ چلتی ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ مردوں کو گیمز کھیلتے دیکھ سکتی ہیں پرووائڈیڈ کہ گیم حلال ہو. یعنی آبویسلی اگر کوئی جینٹس کی سوئمنگ کمپٹیشن ہو رہا ہے جس کے اندر انہوں نے صرف شارٹس پہنے ہوئے ہیں تو وہ ان کا کیونکہ جو مرد کا سطر ہے وہ ناف سے لے کے گھٹنے تک کا ہے, تو عورت جو ہے وہ پھر ایسے گیمز مردوں کے نہیں دیکھے گی جس کے اندر ان کا سطر ہی پورا کور نہیں. ایون مرد بھی نہیں دیکھیں گے ویسے تو, لیکن یہ کہ عورتوں کے کیس میں کیونکہ ہم پرائمریلی یہاں پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ریفرنس لے رہے ہیں, تو عورتیں جو ہیں وہ اگر حلال کوئی گیم ہے جس کے اندر مردوں کا سطر ڈھکا ہوا ہے اور کوئی اوبیسلی جوا تو نہیں دیکھیں گے کیونکہ جوئے کے اندر جو ہے وہ سطر تو ڈھکا ہوا ہے لیکن گیم اٹ سیلف حلال نہیں ہے. تو اگر حلال گیم ہے اور اس میں عورت کی طرف سے کوئی فتنہ نہیں ہے, عورت کی طرف سے فتنہ کیا ہوگا کہ اگر عورت کو مردوں کو دیکھ کے کوئی غلط خیالات آتے ہیں یا اس کی شہوت جو ہے وہ انکریز کر جاتی ہے تو پھر ایسی کیس میں وہ نہیں دیکھے گی, اس کو منع ہے پھر, کیونکہ obviously اس کا جو شہوت کے تھرو اس کا جو ایک آپ سمجھیں کہ ایمان ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گا. سو ایسی سچویشن میں اگر عورت کے لیے فتنہ ہے, اگر عورت کو اپنی جو ڈیزائرز ہیں اور اپنی جو سوچ ہے اس پہ کنٹرول نہیں ہے اور وہ نہیں ریزسٹ کر پا رہی, کوئی ایسا کوئی جیسے بہت سارے اس وقت اسپورٹس مین ہوتے ہیں, سیلیبریٹیز ہوتے ہیں جو کہ گیمز کھیل رہے ہوتے ہیں, وہ بڑے مشہور ہوتے ہیں, تو اب وہ گڈ لکنگ بھی ہوتے ہیں, تو کچھ عورتیں جو ہیں ان کا پھر obviously مائنڈ سیٹ اس قسم کا ہوتا ہے کہ اگر ان کو کوئی غلط خیالات اس شخص کو دیکھ کے ڈیولپ ہونے لگے تو پھر ایسی سچویشن میں وہ فتنے کا شکار ہو سکتی ہے. لہٰذا ایسی سچویشن میں وہ گیمز نہیں دیکھے گی. لیکن ایک نارمل عورت, کیونکہ عورتوں کے اندر obviously دیکھ کے اتنی مردوں کو دیکھ کے اس طرح اٹریکشن نہیں ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو مرد, مردوں کو جو ہے وہ عورتوں کو دیکھ کے زیادہ اٹریکشن ہوتی ہے. تو ان اینی کیس اگر عورتیں کوئی اس قسم کا مسئلہ نہیں ہے تو پھر وہ حلال گیمز میں مردوں کے جو اس قسم کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ دیکھ سکتی ہیں, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ عورت کو مرد نہ دیکھ سکے. جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہی تھی, لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ چھپی ہوئی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے, لہٰذا وہ جو ایتھوپین مرد تھے وہ ان کو نہیں دیکھ سکتے تھے. تو یہ پہلی رولنگ ہوگی. دوسری رولنگ یہ ہے کہ اس سے ہمیں حجاب کی جو امپورٹنس ہے, اپنے آپ کو کنسیل کرنے کی, عورت کو اپنے آپ کو چھپانے کی, کیونکہ ایون وہ اپنے گھر میں ہی کھڑی تھی, یعنی جو گھر کی اوبیسلی وہ دروازہ تھا وہ ہمیں پتہ ہے کہ کھلتا تھا مسجد میں, لیکن تب بھی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اوٹ میں تھی, یعنی ان کے آڑ میں کھڑی ہوئی تھی, کیونکہ اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ عورت جو ہے وہ پورا کا پورا سطر ہے, پورا کا پورا عورہ ہے نان محرم کے لیے اسپیشلی. تو نان محرم جو ہیں وہ عورت کو نہیں دیکھ سکتے, لہٰذا عورت اپنے حجاب, اپنے نقاب اور اپنے سطر کو اور مطلب اپنے پورے کے پورے سطر نہیں بلکہ پورا کا پورا جسم ہی اس کا سطر ہے, تو اس کو ڈھک کے ہی وہ باہر نکلے گی. اور ایسی سچویشن میں اگر وہ گیم دیکھ رہی ہے تو یا تو پہلی چیز یہ کہ اپنے آپ کو ڈھکے, یا پھر یہ کہ وہ چھپی ہوئی ہو, وہ کنسیلڈ ہو, اس کو مرد نہ دیکھ سکے. ٹھیک ہو گیا. نمبر 3 جو اس میں پوائنٹ ہمیں نظر آتا ہے کہ ایسی گیمز, حلال گیمز بھی اگر آپ دیکھ رہے ہیں, کوئی ایکٹیویٹی دیکھ رہے ہیں, ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, آج کل کے زمانے میں ہمارے پاس ٹی وی آ گیا ہے, لیکن لائیو بھی اگر کوئی اس قسم کا ہے تو اس میں خیال آپ نے یہ رکھنا ہے کہ ایک تو لائیو کے اندر تو یہ خیال رکھنا ہے کہ فری مکسنگ نہ ہو, یہ نہ ہو کہ عورتیں اور مرد مل کے بیٹھ کے کوئی گیم دیکھ رہے ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ آپ کی جو نماز ہے یا آپ کی جو رسپانسبلٹیز ہیں وہ مس نہیں ہونی چاہیے, ایز اے وائف, ایز اے ڈاٹر, ایز اے جو بھی, اگر آپ مرد ہیں تو ایز اے ہسبینڈ, اگر یہ ہے کہ پتہ چلے گھر پہ بچہ بیمار پڑا ہوا ہے اور ہسبینڈ جو ہے
ہیں وہ خوشی خوشی گیم دیکھنے پہنچے ہوئے ہیں. سو یہ چیز ہے کہ آپ کی جو اسلامک رسپانسبلٹیز ہیں اور آپ کی جو اللہ تعالیٰ یعنی حقوق العباد کے اندر جو چیزیں آپ پہ فرض ہیں اور حقوق اللہ پہ جو آپ کی چیزیں فرض ہیں اس کے اندر ان دونوں ڈومینز میں وہ آپ کے گیم دیکھنے کے چکر میں خراب نہیں ہونی چاہیے، مس نہیں ہونی چاہیے. ادروائز یہ پھر ایسی سچویشن میں وہ گیم جو ہے وہ آپ کے لیے پروہیبٹڈ ہو جائے گا اور آپ سنفل ہو جائیں گے. نمبر 5 پوائنٹ اس کے اندر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو گیمز مسجد میں ارینج کرنا، یعنی اب آپ یہ نہیں کریں گے کہ آپ کوئی ڈانس کمپٹیشن مسجد میں ارینج کر لیں گے. جی گیمز ہیں. آپ ایک تو پہلی چیز یہ کہ اگر مسجد کی پریمیسز میں ارینج کرنا چاہتے ہیں تو اگر جیسے فار ایگزامپل اگر کوئی ایسا گیم ہے جیسے یہی نیزہ بازی ہے یا جو تیر کمان سے جو اگر آپ لوگوں کو نشانے بازی کا کوئی ہے گیم، تو اس کیس میں گیم پہلی چیز یہ کہ حلال ہونا چاہیے. دوسری چیز یہ کہ گیم جو ہے وہ کوئی ایسا گیم ہونا چاہیے جس سے امت کو دینی طور پر فائدہ ہو. یعنی دینی طور پہ فائدہ کا مطلب یہ کہ آپ کوئی جو کسی قسم کا جیسے کوئز کمپٹیشن اسلامک کویسچنس کا ارینج کر سکتے ہیں، آپ کوئی کرت کمپٹیشن ارینج کر سکتے ہیں. اسی طرح آپ کوئی فزیکل جو کوئی ایسا ایکٹیویٹی جس سے جہاد کے اندر مسلمان امت کو جو ہے وہ فائدہ ہو، آپ وہ ارینج کر سکتے ہیں مسجد کے اندر. آبویسلی کیونکہ اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ مسجد کا سائز اتنا بڑا ہو کہ وہاں پر وہ ارینج ہو سکے. جیسے اگر کوئی مسجد ہے جس کی پریمیسز بہت بڑی ہیں، جس کا جو احاطہ ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ وہاں پر کوئی گھڑ سواری یا ہارس رائڈنگ کا کمپٹیشن ہو سکے، تو وہ بھی آپ کروا سکتے ہیں. کیونکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو مسلم امت کو، مسلمانوں کو جہاد کے لیے تیار کرتی ہیں. اور فی زمانہ اگر جہاد کے اندر کوئی اور بھی آپ کو ڈفرینٹ ٹائپس کی چیزیں مل جاتی ہیں، گیمز ایسے جو مسلمانوں کو جہاد کے لیے تیار کریں، تو وہ پرمیسیبل ہیں. اور جہاد کے اندر آبویسلی آپ فٹ بال کھلا کے تو جہاد کے لیے تیار نہیں کریں گے، کیونکہ فٹ بال سے تو صرف ٹانگیں ہی مضبوط ہوتی ہیں اور ٹانگیں مضبوط ہو کے بندہ بھاگتا ہی ہے جہاد چھوڑ کے آبویسلی، اور تو کچھ نہیں کرے گا. سو لہٰذا گیمز جو ہیں وہ ایسے ارینج ہونے چاہیے مسجد کے اندر جس سے امت کو فائدہ ہو دینی یا جہاد کے پوائنٹ آف ویو سے. اور دوسری چیز یہ کہ یہ جو ایونٹ تھا یہ مسجد میں عید کے دن ارینج کیا گیا تھا. سو لہٰذا یہ اگر آپ کوئی اس طرح کا گیم یا ایونٹ ارینج کر بھی رہے ہیں تو وہ ایونٹ جو ہے وہ مسجد کے اندر فریکوینٹلی ارینج نہیں ہونا چاہیے. یعنی مسجد جو ہے وہ عبادت گاہ ہے تو ایسا نہ ہو کہ وہ گیم کا کوئی کمیونٹی سینٹر اور گیم اسپورٹس کمپلیکس بن جائے. آپ نے وہ جو گیم ارینج اگر آپ کرنے ہیں تو آبویسلی ایڈمن کے ساتھ ان کوارڈینیشن ہی ارینج ہوں گے، اور اس کے اندر بھی وہ انفریکوینٹ ہونے چاہیے. یعنی یہ نہیں ہے کہ ہر دوسرے دن جو ہے وہ آپ کوئی گیم ارینج کر رہے ہیں. گیم ارینج کریں گے لیکن اس کے اندر شرائط یہ ہیں کہ فریکوینٹلی نہیں ہونا چاہیے، اور اوبیسلی اس میں کوئی نماز یا کوئی امپورٹنٹ جو ریلیجس obligation ہے وہ مس نہیں ہونی چاہیے. یعنی اگر گیم ہو رہا ہے تو یہ نہ ہو کہ جماعت جو مسجد میں کھڑی ہونی ہے وہ مس ہو جائے، یا گیم ہو رہا ہے تو اس کے وجہ سے جو نمازی ہیں ان کو آنے جانے میں پرابلم ہو رہی ہو. تو یہ ساری چیزوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے جو مسجد ہے اس کا احاطہ یا اس کی جو پریمیسز ہیں وہ کسی گیم کو، حلال گیم کو جو امت کے لیے دینی لحاظ سے یا جہاد کے لحاظ سے پریپیئر کرے فائدہ مند ہو، وہ ارینج کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ یہ حدیث ہماری 203 نمبر تھی. اب آ جاتے ہیں 204 نمبر. 204 نمبر حدیث ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. دوبارہ ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک سیاہ رنگ کی لڑکی کا خیمہ، یعنی سیاہ فام بیسیکلی وہ کہنا چاہ رہے ہیں، جو یہ نیگرو ہے اس کو کہنا چاہ رہے ہیں کہ لڑکی کا خیمہ مسجد میں تھا اور وہ میرے پاس باتیں کرنے کے لیے آیا کرتی تھی. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب اگر آپ کو ہم نے یہ جب باب شروع کیا تھا تو ہم نے یہ بات کی تھی کہ جب ہم سب نے 200 حدیثیں کراس کر لی ہیں الحمدللہ یسٹرڈے، تو ہم بہت ساری ایسی آگے سچویشنز اور حدیث پڑھیں گے جو کہ کنیکٹ کرتی ہوں گی پیچھے ہم نے جو واقعات پڑھے ہوں گے ان سے. یعنی انہی کے کنزیکٹیو جو آپ سمجھیں گے سیکوینس کے اندر وہ چیز آ رہی ہوگی. تو یہ جو سیاہ فام خاتون ہیں جن کا ذکر ہو رہا ہے، یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتا رہی ہیں کہ یہ مسجد میں رہتی تھیں اور یہ مجھ سے باتیں کرنے آیا کرتی تھی. تو اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ یہ جو خاتون تھیں یہ وہی خاتون تھیں جو مسجد نبوی کی صفائی کرتی تھیں، اور جب ان کا انتقال ہوا تھا تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ رات کے وقت انتقال ہوا تھا، تو صحابہ نے جو ہے وہ ان کو دفنا دیا تھا خاتون کو جا کے رات کے ٹائم میں ہی نماز جنازہ پڑھ کے. اور جب اگلے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ آج وہ خاتون نہیں نظر آ رہی ہیں جو مسجد کی صفائی کرتی ہیں، تو اس پہ صحابہ نے کہا کہ وہ رات کو انتقال کر گئی تھیں اور ہم نے ان کو جنازہ پڑھا دیا ہے. تو اس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے تھوڑا ناگواری کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ مجھے بتانا چاہیے تھا. تو صحابہ نے کہا کہ کیونکہ آپ سو رہے تھے اور لیٹ نائٹ تھا تو لہٰذا اس حساب سے لہٰذا اس حساب سے صحابہ نے جو ہے وہ ان کو نہیں بتایا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
उनकी नमाज जनाजा जो है वो दोबारा पढ़ाई थी, यानी ऑब्वियसली वो दफना तो उनको दिया था लेकिन वहां पर जाके उनकी कब्र के पास नमाज जनाजा दोबारा पढ़ाई थी। सो ये वही खातून है जो कि हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जो है वो इनके पास वो आती थी और उनसे बातें करती थी। ठीक हो गया। तो अब इसके अंदर जो है वो हदीस से हमें एक तो मुतफ़क़ुन अलैह है, लेकिन इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट हमें पॉइंट मिलता है, जो हमने रूलिंग लेनी है, वो ये है कि अगर मस्जिद के कोई केयर टेकर्स हैं जो मस्जिद का ख्याल रखते हैं, मस्जिद की एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी सफाई सुथराई का ख्याल रखते हैं, तो वो भी मस्जिद के अंदर रह सकते हैं, मतलब किसी कोने में उनको जगह दे दी जाए। या जैसे अब हम देखते हैं कि जो बड़ी मस्जिदें होती हैं उसमें तो उसके मस्जिद के साथ ही बिल्कुल अटैच छोटा सा क्वार्टर टाइप बना दी जाती, एनेक्सी टाइप बना दी जाती है, जिसके अंदर जो केयर टेकर हैं या इवन इमाम साहब का भी घर उसके बिल्कुल साथ ही बना दिया जाता है। सो लिहाजा अगर ऐसी कोई सिचुएशन है कि वो कोई गरीब शख्स है जिसके पास रहने के लिए कोई सिस्टम नहीं है और वो केयर टेकर है मस्जिद का, तो उसको मस्जिद में जगह दी जा सकती है। लेकिन क्योंकि ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था और सेफ ज़माना था और अच्छा ज़माना था, तो उस ज़माने में औरत जो है वो मस्जिद में रहती थी, वो जो सफाई सुथराई का काम करती थी मस्जिद नबी, और मस्जिद नबी भी खुली थी ऑब्वियसली, उस इस तरह हमारी ईंटों वाली और प्रॉपर 5 स्टार किस्म की मस्जिद नहीं थी। लेकिन आजकल के ज़माने में थोड़ा सा ध्यान ये रखना होता है कि औरत अगर कोई इस तरह मस्जिद में रह रही है तो वो मस्जिद के लिए फितना ना बने और जो बाकी लोग आने जाने वाले हैं वो उसके लिए फितना ना बने। औरतों के केस में तो ऑब्वियसली आजकल फी ज़माना मुझे लगता है कि ये पॉसिबल नहीं है कि कोई जो खातून है वो केयर टेकर हो मस्जिद की और वो वहाँ रहें। लेकिन ये कि मे बी अल्लाह आलम हो सकता है कोई ऐसी जगह सेफ हो इस किस्म की और जो हालात हों जो शहरों में नहीं है जिस तरह के, तो वहाँ पॉसिबिलिटी हो। लेकिन अगर कोई मर्द है या कोई जो झाड़ू वगैरह लगाते हैं, ख्याल रखते हैं थोड़ा पानी शानी का और बाकी सारी चीज़ों का, तो ऐसे कोई शख्स को अगर मस्जिद में रखना चाहें तो वो एज अ केयर टेकर सुबह 24 आवर्स जो है वो वहाँ पर रह भी सकता है और साथ साथ वो मस्जिद के काम और जो बाकी उमूर हैं छोटे छोटे वाले वो देख सकता है। तो ये परमिसिबिलिटी है, इस हदीस से हमें ये परमिसिबिलिटी पता चलती है। ठीक हो गया। अच्छा, हदीस नंबर 205। हदीस नंबर 205 हमारे पास है अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो से, और वो रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मस्जिद में थूकना गुनाह है, इसका कफ़ारा थूक को दफन करना है। बुखारी और मुस्लिम जो है इसकी हदीस है। और ऑब्वियसली हमने सफाई सुथराई की बात की थी, और जब आपको याद होगा कि लास्ट टाइम हमने जो पिछला बाब पढ़ा था उसके अंदर हमने ये भी पढ़ा था कि जो अगर आप कोई कोई थूकता है तो वो लेफ्ट साइड पे थूके, और मैंने उस वक्त आपको ये बात समझाई थी कि ये जो लेफ्ट साइड पे थूकने वाली बात है, ये मस्जिद अगर कहीं पर कारपेटेड मस्जिद है या मस्जिद जो आपकी प्रॉपर है, यानी अगर आपकी मार्बल वाली टाइप की भी मस्जिद है जिसकी फ्लोरिंग हुई हुई है, तो उधर नहीं, ये कच्चे में या किसी ऐसी जगह जहाँ पर थूक जो है वो जज्ब हो जाए, या घास वाली जगह पे खुली जगह पे अगर आप पढ़ रहे हैं तो आप नमाज में लेफ्ट साइड पे थूक देंगे। लेकिन मस्जिद के अंदर क्योंकि वो मस्जिद ऑब्वियसली उसकी सफाई सुथराई का इंतजाम रखा जाता है, और इस बाब की पहली हदीस के अंदर भी हमने यही चीज़ पढ़ी थी जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया था कि मस्जिदों को साफ रखना है और खुशबूदार रखना है। लिहाजा ऑब्वियसली अगर नॉर्मल थूक है, इवन किसी को फ्लू हुआ हुआ है तो वो अगर नाक साफ कर रहा है, नाक ब्लो कर रहा है, या जैसे हमने कल बात की थी कि अगर कोई छालिया या पान खाता है तो उसकी जो थूक होता है, पीक जिसको हम उर्दू में कहते हैं, वो अगर वो थूक रहा है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इस किस्म का कोई भी हरकत, गंदी गंदे काम जो है, बेसिकली ये नजिस नहीं है ये चीज़ें, लेकिन ऑब्वियसली ये गंदी हैं। ये अगर किसी के कपड़ों पे भी नाक या थूक या पीक लगी होगी तो उसको अच्छी फीलिंग नहीं आएगी। लिहाजा मस्जिद जो है वो क्योंकि इबादत की जगह है उसको साफ़ सुथरा और बड़ा वेलकमिंग होना चाहिए। लिहाजा अगर कोई मस्जिद के अंदर थूकता है और इसी तरह नाक ब्लो करता है या पीक थूकता है, इस किस्म की कोई भी गंदी हरकत करता है, तो ये गुनाह है, इस पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। और जब तक वो चीज़ साफ नहीं होगी, या अगर लेट्स अज्यूम कि कोई ऐसी जगह है, कच्ची ज़मीन है, ईंटों वाली ज़मीन है कहीं पर, कि वो दफन हो जाए टाइम के साथ साथ, तो तब तक जो है वो उस शख्स को गुनाह मिलता रहेगा। लिहाजा ऐसे शख्स से पहली चीज़ तो ये कि ऐसी हरकत ही ना करे। लेकिन खुदा ना खास्ता अगर किसी को नहीं पता, कोई बिल्कुल ही नाइव है, उसको नहीं ये चीज़ें पता, तो अगर आपने देखा है तो फौरन आप फिर उसको साफ कर, उसको बंदे को कहें कि वो साफ कर दे, या उसको अगर कच्ची ज़मीन है तो उसके ऊपर मिट्टी वगैरह डाल दे, ताकि इसका जो थूकने का जो सिन है उसका कफारा हो जाए। अदरवाइज ये कि वो जब तक साफ नहीं होगी जगह तो उस शख्स को गुनाह मिलता रहेगा। ठीक हो गया। सो जस्ट अ सेकेंड। अच्छा, एक सेकेंड। अच्छा, हदीस नंबर 205 हमारे पास कंप्लीट हो गई है।
छोटी छोटी हदीसें, आज मुझे लगता है हमारी 8 हदीसें भी जल्दी हो जाएंगी क्योंकि इसके अंदर कोई लंबी रूलिंग्स नहीं है। हदीस नंबर 206 पे हम चलते हैं। हदीस नंबर 206 जो है वो भी हमारे पास अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो से ही है, और वो बयान करते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक लोग मस्जिदों की तामीर में फख्र ना करने लगें। इसे पांचों ने रिवायत किया है, एक्सेप्ट तिरमिजी के। इब्ने खुजैमा ने इसे सही करार दिया है। ठीक हो गया। अब कल मैंने ये बात कही थी आपको, जब हमने मस्जिदों की के बारे में हम बात कर रहे थे, डेकोरेशंस वगैरह की, और इवन खुशू और खुजू वाला जो चैप्टर था उसके अंदर भी हमने ये बात की थी कि मस्जिद को इतना डेकोरेट ना करें कि जो नमाज पढ़ने आए लोग वो आहिस्ता आहिस्ता उनकी नज़रें पहले तो कारपेट के डिज़ाइन, और फिर कारपेट से ऊंची होते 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 टाइलों के डिज़ाइन, और फिर खत्ताती के ऊपर, कैलीग्राफी के ऊपर, और करते करते वो नमाज के अंदर उनकी नज़रें जो है वो फानूस तक पहुंच जाएं। सो ये हमने बात पहले भी की थी, लेकिन और मैंने आपको उस वक्त भी कहा था कि क़यामत की निशानियों में से है। तो ये हदीस जो है वो बेसिकली हमारे पास आ गई है, जो कि सही हदीस है, जिसके अंदर बताया जा रहा है कि क़यामत की जो निशानी है उसमें से एक निशानी ये है कि जो लोग हैं वो मस्जिदों की तामीर में फख्र करने लगेंगे। ठीक है, तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट साइन है जो कि हम अपने इर्द गिर्द, जो भी आप जिस कंट्री से भी ये इस वक्त क्लास सुन रहे हैं, हम सब ने अपने अपने मुल्कों में ये बात नोट की है कि बड़ा कंपटीशन एक डेवलप हो गया है मस्जिदों की तामीर में। इवन जैसे मेरे हस्बैंड आर्किटेक्ट हैं, तो उनके पास जब कोई लेके आता है कोई प्रोजेक्ट मॉस्क का, तो अक्सर जो अल्फाज मैंने सुने हैं जो वो मुझे बताते हैं कि जब क्लाइंट आता है मस्जिद को लेके कि उसको हमने डिज़ाइन करवाना है या उसको उसकी इंटीरियर्स करवानी है सारी चीज़ें, तो उनका जो प्राइमरी अक्सर जो मेन बात होती है वो यही होती है कि हमारे इलाके में ऐसी मस्जिद पहले कभी ना हो। यानी आपने ऐसी मस्जिद डिज़ाइन करनी है जो कि इतनी हसीन हो के, या ऐसी हो कि वो पता चले कि कोई नई मस्जिद बनी है, और जितना मर्जी उसमें पैसा लगता है आप लगाएं, और जितनी मर्जी डेकोरेशन होती है सारी चीज़ें। तो इस किस्म का जब क्लाइंट आता है, और मकसद ये होता है बैकग्राउंड में जब आप उनसे थोड़ा इंटेरोगेट करते हैं कि अच्छा मस्जिद बन किस लिए रही है, तो ये होता है कि हाँ जी वो फादर का इंतकाल हो गया है तो उन्होंने कहा था कि मस्जिद बनवानी है, या वैसे एक दिल में नेकी का जज्बा आया तो मस्जिद बनवानी है। लेकिन वो नेकी का जज्बा जो है वो इनिशियली आता है, और फिर कहीं ना कहीं वो लेटर ऑन दफन हो जाता है, और बात सिर्फ कंपटीशन और रियाकारी की रह जाती है कि जो शख्स मस्जिद बनवा रहा होता है वो कहता है कि मेरे नाम पे या मेरे कहने पे या मेरी साथ एसोसिएट होके, एफिलिएट होके ये मस्जिद बनेगी, तो ये मस्जिद ऐसी हो कि दूर दूर से लोग आने वाले देख के इसको वाह वाह करें। तो ये एक पॉइंट जो है वो हम सब ने नोट किया हुआ है। अब इसके अंदर जो है वो हमें चार रूलिंग्स मिलती हैं कि माइनर साइन ऑफ क्यामा है, यानी जो मेजर साइन है वो हमें पता है कि मेजर साइन जो है वो जो दजाल का आना है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आना है, याजूज माजूज, फिर इसी तरह जो बीस्ट ऑफ द अर्थ है, दाब्बा जिसे कहते हैं, और इसके अलावा जो दुखान है, जो स्मोक होगा, और सूरज जो है वो मगरिब से निकलेगा, ये मेजर साइंस कहलाते हैं। लेकिन जो माइनर साइंस हैं वो बहुत सारे हैं, और वो बहुत सालों से, बहुत आई थिंक डेकेड्स या सेंचुरीज से वो छोटे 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 करके आहिस्ता आहिस्ता फुलफिल हो रहे थे। लेकिन अब इस वक्त हम पॉइंट आके, अगर आप माइनर साइंस की बुक्स देखें जहाँ पर हदीसों के जरिए ये मेंशन किया गया है कि कौन कौन से माइनर साइंस हैं, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मुझे ऐसा लगता है कि 99%, प्रॉबली 98-99% जो माइनर साइंस हैं वो पूरे हो चुके हैं, वो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। और इवन द पॉइंट इज दिस के बहुत सारे सहाबा कराम थे, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ये बताते थे कि ऐसा होगा क़यामत आने से पहले, तो वो बहुत हैरान होते थे कि ऐसा कैसे होगा। लेकिन एज द टाइम अनफोल्ड्स हम देख रहे हैं कि हमारे आंखों के सामने बहुत सारी चीज़ें जो हमारे बचपन से अब 40-45 साल जो हमारे हमने ज़िंदगी गुजार ली है उसके अंदर हम ये देखते हैं कि बहुत सारी चीज़ें जो हम सोचते थे ये कैसे होंगी, और जब हम बचपन में या टीनेज टाइम में क़यामत की निशानियां पढ़ते थे तो हम कहते थे ये कैसे होगा, लेकिन वो लिटरली हमारी आंखों के आगे अनफोल्ड हो रहा है, और हम देख रहे हैं कि वो क़यामत की निशानियां एक एक करके जो माइनर साइंस हैं वो पूरे होते जा रहे हैं। तो उसमें से एक माइनर साइन ये भी है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये याद रखिए कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है कोई माइनर साइन, तो जरूरी नहीं है कि वो माइनर साइन बुरा ही हो। यानी उसको आप समझें कि उसको हराम कहने के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी नहीं कि हर माइनर साइन बताओ। मतलब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें माइनर साइन बताए हैं वो हो सकता है कि वो एक नॉर्मल सी बात भी हो, लेकिन वो होनी है क्यामत के करीब, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो हमें निशानदेही बता दी। यानी ये बिल्कुल ऐसे है जैसे जब आप कहीं जाने के लिए प्लानिंग कर रहे होते हैं तो आपको रोड मैप जो है उसके ऊपर बताया जाता है कि वो आपने जगह जगह देखा है कि साइन लगा होता है कि इतने किलोमीटर, इतने किलोमीटर, इतने किलोमीटर। और उसमें फिर कहीं कहीं ऐसे साइन भी होते हैं जो डेंजर साइंस होते हैं, वो भी रोड पे लगे होते हैं कि अब आगे जो है वो स्लिपरी है, आगे शार्प टर्न है। तो वो डेंजर साइंस तो मौजूद होते हैं, लेकिन जो साइंस आपको किलोमीटर बता रहे होते हैं कि इतनी देर में हम जैसे
फला सिटी जो है वो 270 किलोमीटर रह गया या 300 किलोमीटर, तो वो बेसिकली आपको बता रहा होता है कि ये आने वाली है। तो वो साइन जरूरी नहीं कि वो सही गलत या सॉरी अच्छा या बुरा हो। वो साइन सिर्फ ये होता है कि वो आपको बता रहा होता है कि अब आप अपनी मंजिल को पहुंचने वाले हैं, जिस सिटी में आप जा रहे हैं उसका कितना डिस्टेंस रह गया है। तो ये माइनर साइंस भी इसी तरह है कि जरूरी नहीं कि सारे माइनर साइंस बुरे हों, लेकिन वो माइनर साइंस आपको ये बताते हैं कि अब आगे मेजर साइंस की तरफ गाड़ी जो है वो आपकी पहुंचने वाली है। लेकिन जो मस्जिद वाली ये बात है, ये ऑब्वियसली हमने पीछे क्योंकि पढ़ा है कि हमने एक्स्ट्रा वैगन्स या जो फजूल खर्ची है वो नहीं करनी, और आगे जो है वो हम एक और हदीस पढ़ेंगे जो कि रूलिंग इसके साथ फिर हम कंबाइन करेंगे। इन दोनों हदीसों को जो हम नेक्स्ट हदीस पढ़ रहे हैं इसके बाद उनको कंबाइन करके आपको समझ आएगा कि मस्जिदों को एक्स्ट्रा डेकोरेट करना सही बात नहीं है, मना किया गया है। ठीक है, तो ये साइन ऑफ क्यामा जो है इसके बारे में है कि जरूरी नहीं कि वो अच्छा या बुरा हो, बट वो साइन ऑफ क्यामा है। दूसरी बात ये कि जो हमने अभी बात की कि ये एक काइंड ऑफ फैशन बन गया है। कुछ चीज़ें जो है ना वो अमीर लोगों के अंदर हलाल आप समझें कि शो ऑफ ट्रेंड्स बन जाते हैं। हलाल शो ऑफ ट्रेंड्स क्या मतलब कि वो जैसे अब फॉर एग्जांपल मेरे ख्याल है को 20-25 साल पहले उम्रा जो है वो कोई बहुत ज़्यादा लोग करने नहीं जाते थे, हज के ऊपर प्राइमरीली लोगों का फोकस होता था। अब उम्रा करने जाते थे लेकिन इतना फ्रीक्वेंट नहीं जाते थे। हज के ऊपर प्राइमरी जो है, क्योंकि हज फर्ज है, तो हज के ऊपर जो है वो प्राइमरी फोकस होता था लोगों का। लेकिन अब विद इन फ्यू डेकेड्स हमने ये बात नोट की है कि लोग हज को साइड पे रख के और उम्रा जो है वो एक फैशन ट्रेंड बन गया, हलाल फैशन ट्रेंड के हम उम्रे पे जा रहे हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने 6-6 8-8 उम्रे किए हैं लेकिन वो हज नहीं करते, विद वट एवर रीजन जो भी है उनके पास। लेकिन ये कि एक एक आप समझें कि एक सर्टन क्लास है जिसके अंदर ये एक फैशन ट्रेंड बन जाता है। तो अगेन ये जो मस्जिद बनवाना है और बेहतरीन मस्जिद और बड़ी मस्जिद जिसके अंदर इटली की टाइलें और जो पर्शिया है वहाँ का कालीन आके बिछे और इस किस्म की चीज़ें, तो ये एक फैशन ट्रेंड भी बन गया है जिसके अंदर शो ऑफ वाली एलिमेंट ज़्यादा हो गया और लोग इबादत और मस्जिद का जो सदका जारिया वाला कॉन्सेप्ट है वो कहीं बहुत पीछे छोड़ा है। ठीक है, इसकी जो नेक्स्ट हदीस है उसके साथ इसको हम प्रॉपरली मिला के पढ़ते हैं। 207 नंबर जो हदीस है वो हमारे पास आ जाती है अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो से। ये रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मसाजिद की आरइश और ज़ेबाइश बनाओ संवार का हुक्म नहीं दिया गया। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया और इब्ने हिब्बान ने इसे सही करार दिया है। ठीक हो गया। तो अब ये जो हदीस है इसको हम कंबाइन करेंगे पिछली वाली हदीस के साथ, तो दोनों की रूलिंग समझ आ जाएगी कि क़यामत की निशानी बताई गई है कि लोग जो है वो मस्जिदों को ओवर डेकोरेट करने लग जाएंगे। और ये जो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की हदीस है इससे हमें पता चलता है कि प्रोहिबिशन की गई है। यानी इसकी रूलिंग्स अब हम आगे देख लेते हैं कि पहली चीज़ तो ये जो हमने पहले ही बात की है कि जो मसाजिद बनवाना है वो अब उसके अंदर अल्लाह ताला जो है उसकी तरफ से सवाब या एक वो सदका जारिया वाली जो चीज़ है कि एक हमने चीज़ बनवा दी और हमारे मरने के बाद तक लोग उसमें नमाज पढ़ते रहेंगे, वो इंटेंशन जो है ना वो कहीं पीछे रह गई है। और अब एक कंपटीशन डेवलप हो गया, बिल्कुल ऐसे जैसे बड़ी बड़ी इमारतें बनाने का एक कंपटीशन है उस तरह जिन लोगों के दिलों में कि थोड़ा अल्लाह ताला का डर मौजूद है और जो कुछ दीन के लिए करना चाहते हैं, लेकिन वो जो फीलिंग है दीन के लिए कुछ करने वाली वो कहीं पीछे रह जाती है और कंपटीशन जो है वो खूबसूरत बड़ी और मशहूर मस्जिद बनाने में हो जाता है। ठीक है, सेकंड जो पॉइंट इसके अंदर हमें पता चलता है वो ये कि बहुत सारी एक और इशू ये हो रहा है कि बड़ी शहरों के अंदर हमें बहुत सारे करीब करीब मस्जिदें मिलने लग गई हैं, क्योंकि लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा ईगर हैं मस्जिदें बनाने के लिए और बड़ी खूबसूरत मस्जिद बनानी है और हमने पैसा लगाना है जितना भी है वो लगा देंगे। तो उसमें क्या चक्कर हो रहा है कि बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ पर मस्जिदें हैं ही नहीं। यानी जो हम कस्बे और मुख्तलिफ टाउन्स की बातें कर रहे थे कि बहुत सारे जो गरीब एरियाज हैं वहाँ पर इतनी मस्जिदें नहीं हैं, वहाँ पर आपको बहुत दूर लोगों को चल के जाना पड़ता है। या वही बात जो हमने हाईवे के ऊपर बात की थी कि या अगर नॉर्दर्न एरियाज पे चले जाएं पहाड़ों के अंदर, तो पहाड़ों में आप देखेंगे कि मस्जिद बड़ी दूर दूर होती है। सो उन एरियाज में मस्जिदें हैं ही नहीं। और सिटीज़ के अंदर आप देखें, इवन मेरी अपनी विसिनिटी के अंदर मैं आपको गिनवा सकती हूँ कि बड़े आराम से 4 मस्जिदें जो हैं वो बिल्कुल करीब हैं। मतलब एक एक गली दो दो गली छोड़ के इस तरह स्ट्रीट छोड़ के मस्जिदें हैं। और उसमें फिर होता ये है कि इसका नुकसान क्या होता है कि मस्जिद का पर्पस लोगों को इकट्ठा करना है, लोगों को जमात के अंदर इकट्ठा करके ताकि जो उस एरिया के लोग हैं वो सारे मिलें जुलें एक दूसरे से, एक दूसरे के गम और खुशी में शरीक हो। उनको पता हो कोई शख्स बीमार हो गया है तो जाके उस मतलब फ़ौरन पता चल जाएगा कि यार वो जो बंदा है वो फला शख्स वो अंकल जो हैं वो नहीं आ रहे इस वक्त नमाज पढ़ने, जो बड़े रेगुलर आते हैं, तो फ़ौरन आपको क्यूरोसिटी होती है कि अच्छा वो क्यों नहीं आ रहे, फिर आप उनको
جا کے چیک کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے انکل بیمار ہیں یا ان کے گھر میں کوئی پرابلم ہے. تو مقصد جو جماعت کا ہے وہ کمیونٹی لائف کو اسٹرانگ کرنا ہے. لیکن اگر آپ ہر گلی نکڑ کے اندر ایک ایک مسجد کھڑی کر دیں گے اور ہر گلی والا جو ہے وہ گلی کے 5 مرد جا کے اس گلی کے کونے والی میں مسجد میں نماز پڑھیں گے تو کیا ہوگا کہ کمیونٹی ایکچولی ڈس انٹیگریٹ ہو رہی ہے. کیونکہ وہ اکٹھی ایک جگہ پہ نہیں پڑھ رہی. 5 بندے 10 بندے ایک جگہ پہ نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ بھی فجر کی نماز میں غائب ہوتے ہیں تو بیچارے جو مولوی صاحب ہیں وہ فجر کی نماز میں 2 بندوں کو جماعت کرا رہے ہیں اور 2 گلی چھوڑ کے جو مسجد ہے اس کے جو قریب والے لوگ ہیں وہ اس میں جا رہے ہیں. سو بجائے اس کے اگر کسی کو بہت شوق ہے اور اس کے پاس پیسہ ہے تو بجائے اس کے کہ وہ اپنی گلی محلے کے کونے میں ایک مسجد پلاٹ کمرشل لے کے یا جو بھی ہے وقف کر کے اس سے مسجد بنائے. اس سے بہتر ہے کہ آپ کوئی ایسی جگہ ڈھونڈیں جہاں پر مسجدیں نہیں ہیں. بہت ساری ایسی جگہیں آپ کو پاکستان میں اپنے اپنے ملکوں میں مل جائیں گی جہاں پر مسجدیں نہیں ہیں اور وہاں مسجد بننے کی ضرورت ہے. تو اپنا جو پیسہ صدقہ جاریہ کا ہے وہ ایسی جگہوں پر لگائیں جہاں پر ضرورت ہے. ٹھیک ہے. تھرڈ جو ہماری چیز ہے پوائنٹ وہ بڑا امپورٹنٹ ہے جو اگر آپ کو یاد ہو جنہوں نے طہارا والا جو ہمارا بک آف طہارا پڑھی تھی ہمارے ساتھ ان کو یاد ہوگا کہ باب الآنیہ جو تھا برتنوں کا باب اس کے اندر ہم نے یہ بات کی تھی کہ سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھانا منع ہے حرام ہے. اور جو ایک حدیث تھی جس کے اندر بتایا گیا تھا کہ جو ایسے لوگ ہیں ان کے لیے سزا کیا ہے کہ وہ جہنم کی آگ جو ہے وہ اپنے پیٹوں میں بھر رہے ہوتے ہیں ان جو آپ کے گولڈ اینڈ سلور کے یوٹینسلز ہیں. تو آپ امیجن کریں کہ اگر سونے چاندی کی پلیٹوں میں کھانا منع کیا گیا ہے یعنی کھانا تو آپ کے جسم کے اندر جا رہا ہے آپ کا ڈیلی روٹین کی چیز ہے دن میں 2 یا 3 دفعہ آپ کھانا کھا رہے ہیں تو پھر ایسی سونے اور چاندی کی چیزوں کو مسجد میں لگا دینا جو کہ صرف فار دا سیک آف ڈیکوریشن ہے ان کا کوئی بالکل ہی یوز نہیں ہے. انہیں برتنوں کا تو پھر بھی آپ کے گھر میں یوز ہے دن میں 2 3 دفعہ استعمال ہو رہے ہیں لیکن جو ایک گنبد کے اوپر آپ نے سونے کا جو پانی چڑھا دیا یا چاند لگا دیا یا سورج لگا دیا یا سونے کی ساری جو ہے وہ آپ نے جو بھی لائننگ شائننگ لگا دی سلور کی لگا دی مہنگی اسٹائل لگا دی ان کا کیا فائدہ ہے. یہ تو بالکل ہی پرمیسیبل نہیں ہے. سو ان چیزوں کو بھی کنیکٹ کیا جاتا ہے. یعنی بیسیکلی جو مسجدیں بنتی ہیں وہ علماء سے پوچھ کے تو بنتی نہیں ہیں وہ تو بس رینڈملی جس کے پاس پیسہ ہے اس نے مسجد بنا لی. سو دا پوائنٹ از دس کہ لوگوں کو یہ اویئر کرنا بہت ضروری ہے کہ جب آپ ایون مسجد جو ڈیزائن کر رہا ہے اس کو بھی یہ پتا ہونا چاہیے کہ مسجد کی ڈیزائننگ میں سمپلسٹی کو پروموٹ کرنا ہے. اور جو آرکیٹیکٹ ہے یا جو کنسٹرکشن کرا رہا ہے وہ کنونس کرے لوگوں کو کہ اس میں ہم اس کو سمپل رکھنا ہے ہم نے. ہاں البتہ آپ جو اس کے اندر اے سی پنکھے اس کی کنسٹرکشن ہے یعنی سریا اس کے اندر یا جو سیمنٹ یوز ہو رہا ہے یا جو اس کی اسٹیبلٹی کو اس کی فاؤنڈیشن کے اندر اچھی کوالٹی کی چیزیں یوز کریں وہ ضروری ہے. وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ زلزلہ آئے گا تو مسجد گر جائے گی اگر سستا مٹیریل لگا ہوگا. سو وہ جو پیسے آپ کے اچھی کوالٹی کی اے سی اچھا لگائیں تاکہ اگر بہت شدید گرمی ہے اس ایریے میں تو لوگ تسلی سے آرام سے آ کے پرسکون نماز پڑھ سکیں. پنکھے اچھے لگائیں جنریٹر لے دیں کیونکہ لائٹ بہت جاتی ہے سولر پینل لگوا دیں. اس قسم کی چیزوں پہ میک سینس کہ آپ لوگوں کی آسانی کے لیے اچھا چیزیں ارینج کر رہے ہیں. لیکن اس میں جو بڑا فانوس لگے گا یا چھوٹا فانوس لگے گا اور اس کے اندر گولڈن رنگ کا سونے کا پانی لگا ہونا چاہیے یہ چیزیں جو ہیں یہ اسراف کے اندر آ جائیں گی. اسی لیے جو ایکسیسو ڈیکوریشن ہے وہ اسراف کے اندر آتا ہے. اور اس میں جو خرچ ایکسیسو خرچ کر رہا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو فضول خرچ ہے وہ شیطان کا بھائی ہے. تو آپ امیجن کریں کہ ایک طرف اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو فضول خرچ ہے وہ شیطان کا بھائی ہے اور ایک طرف جو شیطان کا بھائی ہے وہ مسجد بنا رہا ہے. تو یہ کچھ عجیب سی آکسیمورون ٹائپ سچویشن ہوگی کہ دو اپوزٹ چیزیں جو ہے وہ آپ ایک ڈبے میں ڈال رہے ہیں. تو اس لیے جو شخص اللہ تعالیٰ کی نعمت اس کی رحمت چاہتا ہے اور اپنے لیے وہ مسجد کو صدقہ جاریہ کا سورس بنا رہا ہے وہ پھر شیطان کے بھائیوں والی حرکتیں نہ کرے. اور اس کے علاوہ یہ کہ جو ایکسیسو ڈیکوریشن ہوتی ہے وہ خشوع لوگوں کا جو پڑھنے والے ہیں وہاں پر آئے ان کو اس کو بھی افیکٹ کرتی ہے. ان کا سارا دھیان جو ہے وہ بتیاں دیکھنے میں لگ جاتا ہے اور ٹائلوں کی کوالٹی اور قالین کی جو ہوتی ہے. ایون ایسا بھی ہوتا ہے جب ہم انشاءاللہ خطبے جو جمعے کی نماز والا جو سیکشن آئے گا جب ہم اس میں نماز جمعہ والے سیکشن میں جائیں گے تو ہمیں پتہ ہے کہ خطبے کے ٹائم پہ بات کرنا جو ہے وہ یا کوئی بھی جواب دینا منع ہے. سو ہم یہ اس میں ہم کچھ چیزیں ایسی ڈسکس کریں گے کہ لوگ جو ہے وہ قالین پہ بیٹھ کے گیم کھیل رہے ہوتے ہیں. قالین اچھی کوالٹی کا ہوتا ہے تو کچھ قالین آپ نے دیکھا ہے کہ اس کو ایک طرف سے آپ ہاتھ پھیریں تو کلر چینج ہو جاتا ہے واپس پھیریں تو کلر واپس ہو جاتا ہے. تو وہ خطبے کے ٹائم پہ اچھی کوالٹی کے کارپیٹ کے اوپر بیٹھ کے اپنے نام لکھ رہے ہوتے ہیں اور دل اور جو ہے نا وہ فیسز بنا رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہم جب نماز جمعہ والے سیکشن میں آئیں گے تو پھر ہم یہ بھی بات کریں گے کہ یہ بھی منع ہے چیزیں. تو اس لیے آپ پوائنٹ یہ کہ اچھی چیزیں بچھائیں اچھا نرم کارپیٹ بچھائیں لیکن ایسا نہ ہو کہ اس میں اتنے بیل بوٹے اور اتنے ہوں کہ وہ بندہ جو ہے وہ نماز چھوڑ کے اس کے اندر بزی ہو جائے. نمبر 5 پوائنٹ اس کے اندر ہمارے پاس یہ ہے کہ
یہی جو پیسہ، اگر آپ کے پاس بہت پیسہ ہے، آپ بہت امیر ہیں، تو بجائے اس کے کہ آپ اس میں دنیا جہان کی کروڑوں روپے لگا کے اس میں گیجٹس، سوری، جو جو بھی اس کی ایکسٹرا جو فانوس وغیرہ لگتے ہیں یا ڈیکوریشنز ہیں اس پہ پیسے خرچ کریں، آپ ایک سمپل ماسک، اچھی سمپل ماسک، اسٹرانگ بلڈنگ اس کی اچھی ہونی چاہیے تاکہ کسی چیز سے وہ بہت زیادہ افیکٹ نہ ہو، وہ بنائیں۔ لیکن وہ جو ایکسٹرا پیسہ آپ کے پاس بہت زیادہ ہے اور آپ کا بہت دل کر رہا ہے صدقہ جاریہ کرنے کے لیے، تو آپ کوئی کسی غریب کی مدد کر دیں، آپ کہیں پر کنواں کھدوا دیں، آپ کہیں پر کوئی ایسا کام کر دیں جو اسی پیسوں سے، اس شو آف والے سیکشن کو ہٹا کے آپ وہ پیسہ کسی غریب کے لیے استعمال کر دیں، تو وہاں سے اللہ تعالیٰ آپ کی نیت کے بدلے آپ کے لیے بہت آسانیاں کرے گا۔ ایسا بھی ہوتا ہے اسپیشلی جو باہر کے کنٹریز ہیں جیسے یو کے وغیرہ، یو ایس وغیرہ، وہاں پر اگر چیریٹی کا پیسہ، اس طرح صدقے کا پیسہ جمع کر کے کوئی مسجد یا اس کے لیے کہا جاتا ہے، چندہ جمع کیا جاتا ہے، تو کبھی کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ مسجد کی جو ساری جو بھی اس کے اندر ڈیکوریشن وغیرہ کرنی ہے اور جو اس کی فکسیشنز وغیرہ لگانی ہے، اس کو خرچ کرنے کے بعد اینڈ میں ایک اوبویسلی امام، کیونکہ ہمارے مسلم کنٹریز میں تو اوقاف والے امام جو ہے وہ اس کو پے کرتے ہیں، لیکن obviously جو نان مسلم کنٹری ہے وہاں پر اس کی سیلری جو امام کی ہے، کیونکہ اگر وہ پورا فل ٹائم وہاں پر امام ہے تو اس کو اپنا گھر کا خرچہ بھی تو چلانا ہے، تو ان کے پاس ایک اچھا امام، نالجبل امام جو کہ لوگوں کو صحیح دین کی راستہ دکھائے، اس کو ہائر کرنے کے، اس کو سیلری دینے کے پیسے نہیں بچتے، کیونکہ سارے پیسے انہوں نے اپنی بلڈنگ پہ لگا دیے ہوتے ہیں، تو یہ بھی غلط بات ہے۔ لاسٹ چیز جو ہم آلریڈی بات کر چکے ہیں کہ اے سی، کنسٹرکشن، پنکھے، ان چیزوں کے اوپر پیسہ خرچ کریں تاکہ لوگوں کے لیے ایک تو کوالٹی اچھی ہو، ان سینس کہ obviously یہ نہ ہو کہ 5 سال بعد ہی وہ مسجد جو ہے اس کے شیشے ٹوٹنے لگ جائیں اور پلاسٹر جو ہے وہ چھتوں پہ سے گرنا شروع ہو جائے یا ٹائلیں اکھڑنا شروع ہو جائیں، لیکن یہ کہ جو اس کے فانوس ہیں، اس میں جو خطاطی ہے، کیلیگرافی وغیرہ، اس کے اوپر پیسے برباد نہیں کرنے چاہیے، یہ منع ہے۔ اس حدیث، یہ ہمارے پاس پروف ہے، جو یہ ہم نے حدیث ابھی پڑھی ہے کہ عبداللہ ابن عباس جو ہیں انہوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بیسیکلی اگر کمانڈ نہیں کیا تو اس کا مطلب ہے کہ منع کیا گیا ہے، یعنی اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی واز ناٹ کمانڈیڈ، یعنی مجھے نہیں کہا گیا، تو اس کا مطلب یہ کہ اگر آپ یہ کام کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو کوئی ثواب نہیں مل رہا، بلکہ الٹا انٹینشن اگر آپ کی ریاکاری والی ہوں گی تو جو ثواب آ رہا ہے وہ بھی چلا جائے گا۔ حدیث نمبر 208 ہمارے پاس آ جاتی ہے، انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی ہے یہ۔ اچھا، انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اتنی ساری حدیثیں کیوں ہم پڑھ رہے ہیں؟ کیونکہ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے، پرسنل سیکٹری ٹائپ آپ کہہ سکتے ہیں، جیسے کیونکہ وہ obviously چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود ہوتے تھے، اور بڑی ینگ ایج سے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، ان کی امی جو ہے وہ ان کے پاس چھوڑ گئی تھیں، اور اس کے بعد وہ جب تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے تب تک وہ ان کی خدمت میں رہتے تھے، اس لیے جو ہم نے باب الطہارہ کے اندر جو استنجا وغیرہ والے مسائل پڑھے تھے اس کے اندر بھی بہت ساری احادیث انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تھیں، اور اسی لیے ہم یہ پچھلی جو تین چار حدیثیں یہ بھی ان سے ہی ہم سن رہے ہیں۔ اچھا، یہ 208 جو ہے وہ کہہ رہے ہیں، انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر میری امت کے اعمال پیش کیے گئے جو باعث ثواب ہیں، یہاں تک کہ وہ تنکا بھی ان اعمال میں دیکھا جسے آدمی مسجد سے نکال کر باہر پھینک دیتا ہے۔ اس حدیث کو ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا ہے، اور ترمذی نے اسے غریب کہا ہے اور اسے ابن خزیمہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب جو اس سے ہمیں رولنگ ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ماسک، ہم نے پہلے بھی بات کی تھی، پہلی حدیث ہی یہی تھی کہ اس کو صاف رکھنا ہے، لیکن امپورٹنٹ پوائنٹ یہ کہ اس میں ورچو بتا دیا گیا۔ ورچو کیا بتا دیا گیا؟ کہ جو ایک تنکا بھی اٹھا کر مسجد سے باہر پھینکتا ہے اس کو بھی ثواب ملے گا، یعنی اتنا چھوٹا سا کام کہ مسجد میں اوبیسلی آپ دیکھیں کہ مسجد کا جو صحن ہوتا ہے، اب آج کل جیسے آندھیوں والا موسم ہے تو اس میں بہت ہوتا ہے کہ پتے گر جاتے ہیں، اور ایون جو مسجد میں صفائی کرنے والے ہیں وہ اوبیسلی صفائی تو کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ مسجد کے اندر آپ دیکھیں کہ کسی کے ساکس کے ساتھ یا کہیں سے کھڑکی میں سے اڑ کے کہیں سے چھوٹا سے تنکے یا اس طرح کی کوئی چیز آ جاتی ہے، اور صحن میں اگر آپ دیکھیں تو صحن میں تو پھر پتے بھی آ جاتے ہیں اور باقی چیزیں بھی آ جاتی ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ اگر کوئی شخص جاتا ہے مسجد میں، ایون ہم فیمیلز جاتی ہیں اور ہمیں اس حدیث کو سننے کے بعد ہمیں ایک تنکا یا کوئی چیز ایسی آتی ہے نظر جو کہ ہمیں لگتا ہے کہ اوبیسلی وہ ایکسٹرا پڑی ہوئی ہے، پتے ہیں اگر کوئی پڑے ہیں تو، اور وہ بھی ہم اٹھا کے باہر پھینکتے ہیں، تو اس کا بھی ہمیں ثواب ملے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے مسجد کی صفائی کو اتنی اہمیت دی ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اس کے اندر، چھوٹے چھوٹے کام جو ہم کریں گے مسجد کے لیے اس کا بھی اللہ تعالیٰ ثواب دے گا، اور obviously نیت کے حساب سے ثواب ملتا ہے، تو نیت جو ہے وہ یہ ہوگی کہ ہم نے یہ حدیث پڑھی تھی اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر دے گا، تو اللہ تعالیٰ اس حدیث اور اس نالج کے اوپر عمل کرنے پہ ہمیں ڈیفینیٹلی اجر دے گا۔ لیکن اگر یہ ہوگا کہ ہاں ساتھ والے آنٹی جو ہیں وہ بھی آئی ہیں میرے ساتھ اور وہ دیکھیں اور ان
उनको लगे कि मैं बहुत कंसर्न हूँ, रिया वाला एलिमेंट अगर आ गया तो रिया वाला एलिमेंट के साथ जो आता हुआ सवाब है वो भी बर्बाद हो जाता है, क्योंकि वो फिर जो रिया है वो हमें पता है कि जो शो ऑफ है वो एक शिर्क की फॉर्म है, क्योंकि उसमें आप अल्लाह ताला के लिए कोई काम नहीं कर रहे होते बल्कि आप लोगों को दिखाने के लिए वो काम कर रहे होते हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को जो है वो बड़ा इसकी जो डिस्क्रिप्शन दी थी, ये बड़ा एक टेक्निकल सा मसला होता है जो रियाकारी है, ये इसको पकड़ना बड़ा मुश्किल होता है। और एक्चुअली मुझे लगता है कि हम सब जो है वो कहीं ना कहीं अपने दिल में डरते हैं रियाकारी से। उसकी रीज़न ये है कि ऑब्वियसली हम जब बात कर रहे होते हैं, अपने फ्रेंड्स में बात कर रहे होते हैं, अपने सर्कल में बात कर रहे होते हैं, तो कहीं ना कहीं हम अब कोई ना कोई ऐसी बात कर देते हैं और जो हमें एकदम से अंदर से फील होता है कि ये शायद मैंने शो ऑफ किया। तो कभी भी आपको ऐसी फीलिंग हो, क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि ये शैतान का ट्रैप भी होता है आपको नेक काम से रोकने के लिए, कि वो आपको डराता है अंदर से कि ये तो तुम रियाकारी कर रही हो, ये तो तुम लोगों को शो ऑफ करने के लिए ये काम कर रही हो या ये काम उनसे शेयर कर रही हो। तो आपने फौरन ये करना है कि कभी भी और ये हम सबके साथ होता है, इवन मेरे साथ भी होता है, आपके साथ सबके साथ होता होगा, कि कभी कभी हम कोई काम करते हैं और एकदम से हमें लगता है कि अंदर से आवाज़ आती है कि तुम ये काम शो ऑफ के लिए कर रही हो। तो ऐसी सिचुएशन में ये शैतान का ट्रैप भी होता है, और कभी कभी ऑब्वियसली हमारे नफ्स के अंदर की भी बेईमानी होती है। तो अगर तो ये नफ्स के अंदर की बेईमानी है तब भी आप जो है वो फौरन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें। और अगर ये शैतान की तरफ से है तो शैतान जो है वो उसके लिए भी हमने यही पढ़ना है उसकी, और करना ये कि बेसिकली शैतान ही चाह रहा होता है कि मैं जब इसको डराऊंगा अंदर से तो ये नेक काम से रुक जाएगा। तो आपने वो काम से रुकना नहीं है, लेकिन आपने सिर्फ ये करना है कि आपने जो है वो अल्लाह ताला से पनाह मांगनी है शैतान के अगेंस्ट। क्योंकि ऑब्वियसली जो शैतान अगर आपको वसवसा डाल रहा होता है या तंग कर रहा होता है तो वो रुक जाएगा। और प्लस ये कि हमने वो नेक काम रोकना नहीं है, हमने सिर्फ अपनी इंटेंशंस को फिक्स करना है, अपनी अपनी इंटेंशंस को रिन्यू करना है। अगर हम वाकई में लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं और आपके दिल में या मेरे दिल में फौरन ये बात आती है कि हाँ ये तो हम लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं, और जेन्युइनली हम वाकई में रियाकारी कर रहे थे, तो हम अपने आप को उधर ही पकड़ लेंगे। और जब हम औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ते हैं तो हम ऑब्वियसली हमें अल्लाह ताला की पनाह मिल जाती है, हमारे अंदर का जो ईमान है वो स्ट्रांग हो जाता है और शैतान जो है वो साइड पे हो जाता है, उसको उससे हमें शील्ड मिल जाती है, अल्लाह ताला हमें बचा लेता है। और प्लस ये कि जो दिल के अंदर आपकी जो रिया वाली चीज़ है वो इमिजिएटली आप उसको सप्रेस कर देते हैं। तो कभी भी इस तरह की फीलिंग आए तो फौरन अपने आप से बात करें, औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, और साथ में अपना जो नेक काम है वो रोके नहीं, उसको कंटिन्यू करें। और सिर्फ अपनी नीयत को बार बार अपने अंदर अपने जहन में अपने दिमाग में रिवाइज करें कि मैं ये अल्लाह के लिए कर रही हूँ, मैं ये अल्लाह के लिए कर रही हूँ। ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली हम सब इंसान हैं, ऐसा नहीं कि हम फरिश्ते हैं और हमारे दिलों में कहीं गलत ख्यालात या हमारे नफ्स की जो ख्वाहिशात होती हैं वो नहीं आती। हम सब इस चीज़ के साथ बैटल करते हैं, और ये बैटल जो है वो हमारी मरते दम तक चलेगी। तो लिहाजा इसलिए रियाकारी से बचना है, जो काम करना है अल्लाह ताला के लिए करना है। और अगर कहीं पर भी हमें शक हो रहा हो कि कोई काम हम गड़बड़ कर रहे हैं और हम लोगों के लिए कर रहे हैं, तो फौरन अपने आप के अंदर आपने बात करनी है, मैंने बात करनी है, और हमने अपने अंदर बात करके अपनी इंटेंशंस को फिक्स करना है। प्लस ये कि नमाजों के अंदर भी ज़रूर ये दुआ मांगे कि अल्लाह ताला हम क़यामत के दिन जो हमारी नेकियां हैं वो ज़ाया होने से बचाना। हमारी नेकियां जो हैं, क्योंकि लोग ऐसे भी पेश किए जाएंगे क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने जिनके नेकियों के पहाड़ होंगे, लेकिन वो बिल्कुल उस वक्त जो जब उनका जजमेंट का टाइम आएगा तो वो जो नेकियों के पहाड़ हैं वो भूसा बन के, जैसे भूसा होता है ड्राई हे होता है, उसको हवा चले तो वो उड़ जाता है, उस तरह वो नेकियों के पहाड़ जो हैं वो, क्योंकि इंटेंशंस में उसमें मसला रहा होगा या कोई और इसी किस्म के जो हैं, वो इंशाल्लाह जब हम आगे पढ़ेंगे तो ये आहिस्ता आहिस्ता आपको समझ आएगा कि कौन कौन सी चीज़ें जो है वो नेकियों को बर्बाद कर देती हैं। सो लिहाजा वो अल्लाह ताला से ये दुआ मांगते रहना बहुत ज़रूरी है कि अल्लाह ताला जो हम छोटी छोटी नेकियां भी एक तो आपके लिए कर रहे हैं तो हमारे हमें इस नियत पे कायम रखना, और हमारी नेकियों को क़यामत के दिन भूसा बनने से या उड़ जाने से या ज़ाया होने से बचाना। ठीक हो गया। सो ये जो है, और इसमें आपको फिर वही जो हमने पीछे ब्लैक वुमेन वाली हबशी खातून वाली बात पढ़ी थी, उस वो भी अगर आप इधर कनेक्ट करें तो हमें ये समझ आ जाएगा कि वो खातून भी क्या करती थी, वो मस्जिद की सफाई करती थी। तो उनका ऑनर कितना ज़्यादा है, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में उनकी कितनी अहमियत थी, कितनी इज्जत थी, कि उनका नमाज जनाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा पढ़ाया। हालांकि ऑलरेडी वो दफन हो चुकी थी, सहाबा कराम दफना चुके थे और ऑलरेडी सहाबा कराम ने उनका जनाजा पढ़ाया, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माइंड में उनकी इतनी रिस्पेक्ट थी। उसकी रीज़न ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत के जो रिवॉर्ड्स हैं वो दिखा दिए गए थे। तो लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि वो खातून जो हैं वो मस्जिद की सफाई करती हैं, और उनकी मतलब वो करती ही यही काम है कि मस्जिद में साफ़ सफाई करने का काम करती हैं। तो लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में उनकी रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा थी। अच्छा, अब लास्ट हदीस पे आ जाते हैं, 209 नंबर हदीस हमारे पास।
ابو قतादा रजी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई जब भी मस्जिद में दाखिल हो तो बैठने से पहले 2 रकात नफिल अदा कर ले। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है, मुतफक्कुन अलैह है। ठीक है, और इस हदीस के अंदर हमें तहियातुल मस्जिद, जो मस्जिद में एंटर हो के ग्रीटिंग्स ऑफ मस्जिद, यानी मस्जिद में जाकर बैठने से पहले के जो आदाब हैं, यानी ये हक है मस्जिद का बेसिकली, कि जो ग्रीटिंग्स या मस्जिद में एंटर हो के आपने बैठने से पहले जो 2 रकात पढ़नी है, उसको तहियातुल मस्जिद कहते हैं। और ये सुन्ना मौक़दा है। ठीक है, सो ये बेसिकली जाके आपने 2 या मोर यूनिट्स जो हैं, 2 या 2 से ज़्यादा रकात आप पढ़ते हैं। और वो, जैसे अगर कोई शख्स जुमे की नमाज जो है उससे पहले पहुंच गया, ज़्यादा देर 1 डेढ़ घंटा पहले, बहुत सारे लोग हैं क्योंकि उसमें ये होता है कि सवाब का एलिमेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर कोई आधा घंटा पहले पहुंच गया, 15 मिनट पहले पहुंच गया इमाम के आने से पहले, तो वो एंटर होके फिर वो 2 बाई 2, 2 2 रकात करके यूनिट्स पढ़ता रहेगा। और वो ऑब्वियसली उसमें तहियातुल मस्जिद दो, मिनिमम 2 हैं, और अगर आप और पढ़ना चाहते हैं, आपके पास टाइम है, तो आप फिर 2 2 करके आगे पढ़ते हैं। लेकिन जो मिनिमम इसकी अमाउंट है तहियातुल मस्जिद जो है, वो आइडियली 2 जो रकात है उनको कहा जाता है। और अगर आप एंटर हुए हैं लेकिन फर्ज जो जमात है वो खड़ी होगी है, तो फिर आप डायरेक्ट जाके जमात ज्वाइन करेंगे, फिर आप तहियातुल मस्जिद नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप तहियातुल मस्जिद पढ़ेंगे तो ये सुन्नह मौक़दा है, लेकिन जो फ़र्ज़ नमाज है वो फिर आपकी उसकी वो मिस हो जाएगी, तो आप उसको डायरेक्ट जाके ज्वाइन करेंगे। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। और ये जो सेम तहियातुल मस्जिद है, ये औरतों के लिए भी सेम रूलिंग है। यानी एक अनफॉर्चुनेटली हम ये देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो बड़ी मस्जिदें होती हैं, स्पेशली हम मक्का और मदीना की बात नहीं कर रहे, लेकिन नॉर्मली जो, जैसे इस्लामाबाद में फैसल मस्जिद है, या लाहौर में यहाँ पर बादशाही मस्जिद है, बहरिया टाउन में एक मस्जिद है जो कि बड़ी खूबसूरती के लिए मशहूर हैं। तो अनफॉर्चुनेटली लोग जो हैं वो वहाँ नमाज पढ़ने के लिए नहीं आते, वो वहाँ जैसे अगर कोई पिक वेकेशंस पे आया हुआ है रहने के लिए, तो वो उन मस्जिदों में घूमने के लिए आते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में पहली चीज़ ये कि अगर कोई घूमने के लिए भी जा रहा है मस्जिद, और वो सिर्फ देखने के लिए कि मस्जिद बड़ी खूबसूरत है और हमने वहाँ जाके तस्वीरें खिंचवानी है, तो ऐसी सिचुएशन में तहियातुल मस्जिद उन पे भी लागू होगा। ऑब्वियसली अगर कोई पीरियड्स में है तो वो तो मस्जिद में जाएगा ही नहीं, लड़की खातून की बात हो रही है। लेकिन अगर कोई एंटर हो रहा है मस्जिद में, तो मस्जिद में बैठने से पहले तहियातुल मस्जिद पढ़ेगा। ठीक है, और ये औरतों के लिए भी है। और ये जो तहियातुल मस्जिद है, क्योंकि ये सबब है, इसका हमारे पास रीज़न मौजूद है कि मस्जिद में एंटर हुए, तो एक रीज़न है हमारे पास, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एडवाइस किया है। तो ये अगर आप किसी ऐसे टाइम में, जो हमने ममनुआ औकात पढ़े थे नमाज के, अगर उस टाइम पे भी एंटर हो रहे हैं, और तो तब भी आप ये तहियातुल मस्जिद पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसकी रीज़न है, इसका सबब है। और हमने ये बात की थी कि जिन नमाजों का सबब मौजूद होता है उनको प्रोहिबिटेड टाइम पे अदा किया जा सकता है। यानी जैसे अगर आपकी कोई कज़ा हो गई है सोने की वजह से, तो अगर आप फजर, अगर किसी कज़ा होगी, तो अगर सूरज निकल भी रहा है तो आप उस टाइम पे, और आपकी आंख खुली है, तो आप प्रोहिबिटेड टाइम पे, क्योंकि आपकी फजर जो है वो आपके पास रीज़न है कि वो ओवर स्लीपिंग की वजह से कज़ा हो गई थी, तो आप इमीडिएटली उठते साथ ही वज़ू करके और अपनी कज़ा, सूरज निकल रहा हो उस वक्त भी पढ़ सकते हैं। ठीक हो गया। सो ये हमारी आज की क्लास थी, और बाबुल मसाजिद था। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गया होगा। आसान सा टॉपिक था। इसमें हमें प्राइमरीली ये चीज़ें पता चली हैं कि मस्जिद से रिलेटेड कौन सी चीज़ें करनी अलाउड हैं, मस्जिद के अंदर कौन सी चीज़ें करनी अलाउड हैं, मस्जिद में कौन सी चीज़ें नहीं अलाउड, और मस्जिद की डेकोरेशन और ये जो इस किस्म के नए इश्यूज जो शो ऑफ वाले स्टार्ट हो गए हैं, इसको डिस्करेज करना चाहिए। और प्लस ये कि ऑब्वियसली ये चीज़ भी हमें ख्याल में रखनी चाहिए कि अगर हमारा कोई हम किसी को एडवाइस कर सकते हैं मस्जिद बनाने में या कोई इस किस्म की एक्टिविटी में, तो हम उसको एडवाइस ज़रूर करें। जो पढ़ा है वो आगे लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं, और याद करें चीज़ें। और प्लस ये कि ये जो सिचुएशंस कभी कभी हम बैकग्राउंड डिस्कस करते हैं, बात डिस्कस करते हैं, वो ज़रूर आप इसको भी मद्देनज़र रखें, क्योंकि यही जो सिचुएशंस हैं वो फिर आगे जाके हमें डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे हदीस उन सिचुएशंस, उन बैकग्राउंड से या उन सहाबा कराम से रिलेटेड मिलेंगी। सो क्लास का टाइम ख़त्म हो गया, नहीं वैसे आज हम 10 मिनट जल्दी फारिग हो गए हैं, लेकिन चले हमारी हदीस पूरी हो गई है तो छोटी कर लेते हैं क्लास। जज़ाकल्लाह खैर फॉर अटेंडिंग। इंशाल्लाह अब आपसे नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी, और नेक्स्ट वीक हम एक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत मेजर चैप्टर शुरू करेंगे, जो कि जिसमें हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नमाज़ पढ़ने का तरीका सीखेंगे। तो अगर आपके इर्द गिर्द ऐसे लोग हैं जो कि बड़े कंफ्यूज रहते हैं नमाज के तरीके में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज़ किस तरह की थी, जैसे हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, सुन्नत का जो तरीका है वो सीखा था वज़ू का पूरा, और गुसल का। इसी तरह अब जो नेक्स्ट वीक का हमारा टॉपिक है, और इंशाल्लाह हमें प्रॉबली 4 क्लासेस लगेंगे उसको ख़त्म करने में, क्योंकि वो लंबा टॉपिक है, या मे बी उससे ज़्यादा भी लग सकती हैं। सो आपके इर्द गिर्द कोई ऐसे बहन भाई फ्रेंड्स जो कि कंफ्यूज रहते हैं
सजदे के मसाइल को लेके, जैसे सजदे का क्या, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में जाते थे तो कैसे जाते थे, रुकू कैसे करते थे, खड़े कैसे होते थे, और नमाज में कौन सी तस्बीह पढ़ते थे, नमाज सलाम फेरने के बाद कौन सी तस्बीह पढ़ते थे, क्या करते थे, वो सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। तो इसलिए अब जो रिकॉर्डिंग्स हों वो उन सेशंस की आप आगे भी शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक मुलाकात होगी, तब तक ख्याल रखिएगा अपना। जज़ाकल्लाह फॉर अटेंडिंग। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।